ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله صدق الله المولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں بلند آواز سے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قدم قدم پہ رحمتیں، نفس نفس پہ برکتیں، قدم قدم پہ رحمتیں، نفس نفس پہ برکتیں، جہاں جہاں سے وہ شفیع عاصیاں گزر گیا، جہاں نظر نہیں پڑی وہاں ہے رات آج تک، جہاں نظر نہیں پڑی وہاں ہے رات آج تک، وہیں وہیں سحر ہوئی جہاں جہاں گزر گیا. بات کیا تھی کہ نہ روم و ایران سے ڈرے وہ بے تربیت اونٹوں کے چرانے والے، دیکھنے کو نکل آئی جو خدائی ساری، گھر سے نکلے جو محمد کے گھرانے والے صلی اللہ علیہ وسلم. حضرات علماء کرام، معزز سامعین اعظام، بزرگوں، دوستوں، غیور مسلمانوں، نوجوان ساتھیوں، طالب علم بھائیوں، پردہ سے سننے والی میری ماں اور بہن، آج 2 مارچ بروز جمعرات بیرار کے اس مدرسے کے اندر جناب حضرت مولانا مفتی رحمت اللہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ کی دعوت پر آپ لوگوں کے سامنے حاضری ہوئی ہے. دعا فرمائیں اللہ میرے آنے کو، آپ تمام لوگوں کے بیٹھنے کو، ہم سب کے اس بہتر عمل کو اللہ قبول فرمائے. یہ جو پروگرام آپ کا چل رہا ہے، ظاہر سی بات ہے اس پروگرام کی جو نسبت ہے وہ بہت اونچی نسبت ہے. اور یہ دستار بندی کا پروگرام ہے. آپ کے اس گاؤں میں بہت سارے گاؤں سے مہمانان اکرام تشریف لائے ہیں اور دور دراز سے آپ کے اس گاؤں میں حضرات علماء اکرام بھی تشریف لائے ہیں. آپ نے ان تمام
अकाबिरीन, उन तमाम उलमा, मुकर्रिरीन, खुतबा के तकरीरें, उनके वाज, उनकी नसीहतों को सुनना है और सुनकर एक पैगाम इस प्रोग्राम से लेकर जाना है। और जो पैगाम यहां से आपको दिया जाएगा, आपके दिलो दिमाग के ऊपर जिस प्रोग्राम को सब्त किया जाएगा, उस पैगाम को आपने अपने तवस्सुत से जहां तक आपकी पहुंच हो सकती है वहां तक उस पैगाम को आपने पहुंचाना है। अगर ऐसा हमने किया तब इस जलसे का जो मकसद है उस मकसद को कामयाबी मिलेगी। मेरे मुहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, अल्लाह ताला ने मुझे और आपको बेपनाह नेमतों से नवाजा है। इतनी नेमतें अल्लाह ने मुझे और आपको अता की कि उन नेमतों को न आप गिन सकते हैं, न मैं गिन सकता हूं, कोई भी उसका शुमार नहीं कर सकता। लेकिन उन तमाम नेमतों में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुझे और आपको कुछ अजीम नेमतें अता की हैं और फिर उन नेमतों में से भी अल्लाह ने दो मुबारक नेमत, दो बेहतरीन नेमत, लाजवाल नेमत, कीमती नेमत, दो अजीम तोहफे अल्लाह ने मुझे और आपको अता किए। और जो दो अजीम नेमत अल्लाह ने मुझे और आपको और इस उम्मत को अता किया, उसका वजन इतना ज्यादा है, उसकी कीमत इतनी ज्यादा है कि हम और आप और इस आबादी के रहने वाले लोग, इस इलाके के कलमा पढ़ने वाले लोग, इस मुल्क के रहने वाले लोग, एशिया के लोग, अरब के लोग, अफ्रीका के लोग, यूरोप के लोग, अमेरिका के लोग, पूरी दुनिया इंसानियत के लोग अगर इन दोनों नेमतों को दौलत से खरीदना चाहे नहीं खरीद सकते, ताकत से खरीदना चाहे नहीं खरीद सकते, सरवत से खरीदना चाहे नहीं खरीद सकते, और हुक्मरानी से खरीदना चाहे नहीं खरीद सकते, बादशाहियत से खरीदना चाहे नहीं खरीद सकते, वजारत से खरीदना चाहे नहीं खरीद सकते, जमीनों जायदाद से खरीदना चाहे नहीं खरीद सकते, बल्कि जो अजीम नेमत मुझे और आपको और इस उम्मत को मेरे रब ने अता की है, ये सिर्फ अल्लाह की इनायत करदा नेमत है। वो नेमत कौन सी है? वो अजीम नेमत कौन सी है? वो अजीम तोहफा कौन सा है जो अल्लाह ने इस उम्मत को अता किया? वो दो नेमत जो है, एक ईमान की नेमत है, एक कुरान करीम की नेमत है। ईमान की नेमत भी लाजवाल, कुरान की नेमत भी लाजवाल, ईमान की नेमत भी बेमिसाल, कुरान की नेमत भी बेमिसाल। ईमान की नेमत का भी मुकाबला नहीं, कुरान की नेमत का भी मुकाबला नहीं। अल्लाह ने ये दोनों नेमतें इस उम्मत को अल्लाह ने अता की है। अगर ये दोनों नेमतें, ईमान और कुरान की नेमतें अल्लाह ने हमें ना दी होती, हम कुछ नहीं कर सकते थे। ये हम पर अल्लाह का एहसान है कि अल्लाह ने दोनों नेमतें हमें अता की है। आज जो आप बैठे हुए हैं इस प्रोग्राम के अंदर, इन दोनों नेमतों की बरकत से बैठे हुए हैं। अगर ये दोनों नेमतें दौलत से मिलती, अगर ये दोनों नेमतें सरवत से मिलती, अगर ये दोनों नेमतें हुक्मरानी से मिलती, अगर ये दोनों नेमतें बादशाहियत से मिलती, अगर ये दोनों नेमतें ताकत से मिलती, अगर ये दोनों नेमतें जाहो जलाली से मिलती, तो दोस्तों फिरौन अपने वक्त का सुपर पावर था, अना रब्बुकुमुल आला का दावेदार था। उसके सामने अल्लाह का जलीलुल कदर पैगंबर हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जाते हैं। देखिए कितना हसीन
ہمیشہ کے لیے وہ فرعون جہنم میں چلا گیا۔ بے شک بے شک۔ حالانکہ دعوت پہنچانے والی ذات نبی کی تھی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام خود گئے دعوت دینے کے لیے، لیکن اس نے دعوت قبول نہیں کی۔ اگر یہ دونوں نعمتیں خوبصورتی سے ملتی، اگر یہ دونوں نعمتیں خاندانی ورچسپ سے ملتی، اگر یہ دونوں نعمتیں حسن و جمال سے ملتی، تو دوستو ابو جہل کو دیکھو، عتبہ کو دیکھو، شیبہ کو دیکھو، ابو لہب کو دیکھو، ان سب کے سامنے اللہ کا آخری پیغمبر، امام الانبیاء، محبوب کبریا، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس موجود ہے۔ قرآن کی زبان استعمال کی جائے، جہنم سے نکال کر جنت کی طرف لے جانے والا، گمراہی سے نکال کر ہدایت کی طرف لے جانے والا، اندھیرے سے نکال کر روشنی کی طرف لے جانے والا، اللہ کا آخری نبی، میرا اور آپ کا نبی، امام الانبیاء، محبوب کبریا، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہے۔ لیکن ازلی انتخاب ان کے حق میں بھی نہیں تھا۔ قرآن کی آیت نازل ہو گئی، جبرائیل امین لے کر آ گئے، پیارے آقا کو سنا دیا گیا، تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنی عنہ مالہ وما کسب۔ قرآن کی آیت نازل ہو گئی کہ ان کے مقدر میں یہ چیزیں نہیں۔ بے شک بے شک۔ بلکہ ایک مثال دیتا ہوں، لہب ان کے معنی آگ کے انگارے کے آتے ہیں۔ وہ جب پیدا ہوا نا ابو لہب، تو اتنا خوبصورت تھا، اتنا حسین تھا، اتنا جمیل تھا کہ اس کے باپ نے اتنا گورا چٹا تھا، لال، کہ اس کے باپ نے اس کا نام لہب رکھ دیا، ابو لہب۔ اتنا خوبصورت تھا، اس کے باپ نے اس کا نام ابو لہب رکھ دیا، اتنا خوبصورت تھا۔ میں آپ کو مثال دیتا ہوں، ہمارے یہ دو ہاتھ ہیں، ایک داہنا ہاتھ ہے، ایک بایاں ہاتھ ہے، رائٹ ہینڈ لیفٹ ہینڈ۔ جو ہمارا داہنا ہاتھ ہے، اس پر مؤذن رسول، صحابی رسول حضرت بلال حبشی کو رکھیے، اور جو بایاں ہاتھ ہے اس پر دشمن رسول ابو لہب کو رکھیے، اور یہ دونوں ہاتھ کو پلڑا بنائیے، وزن کیجئے۔ چار چیزیں، چار نعمتیں، چار باتیں، چار نعمتیں ایسی ابو لہب کے اندر ہیں جو حضرت بلال حبشی کے پاس نہیں ہیں۔ سننا چاہیے چار عظیم نعمتیں ابو لہب کے پاس موجود ہے جو حضرت بلال حبشی مؤذن رسول، صحابی رسول کے پاس نہیں ہے۔ اور وہ جو چار نعمتیں ابو لہب کے پاس موجود ہیں، اتفاق سے ہم اور آپ سب اس کو چاہتے ہیں۔ ہم سب چاہتے ہیں کہ یہ چاروں نعمتیں ہمارے پاس ہو۔ ہم سب چاہتے ہیں کہ وہ چاروں نعمتیں ہمارے پاس آ جائے، اس کے لیے کوششیں کرتے ہیں، محنتیں کرتے ہیں، جدوجہد کرتے ہیں، جستجو کرتے ہیں کہ چاروں نعمتیں حاصل کر لی جائے۔ آپ کہو تو میں گناؤں، بتاؤں؟ ایسے خاموش مجمع جو ہے، یہ جو ابھی بیٹھا ہوا جو مجمع ہے نا، یہ مجمع تو میں پسند نہیں کرتا ہوں۔ میں چاہتا ہوں کہ میں کچھ بولوں، کچھ آپ بولیں، تو پھر وہ بات چلتی رہے گی۔ میں بولتا رہوں اور آپ خاموشی سے سنتے رہے، وہ حضرت لوگ آئیں گے تو کیجئے گا وہ کام۔ لیکن میں جب تک بولوں نا، جب تک آپ کو بھی بولنا پڑے گا، سبحان اللہ، الحمدللہ، کچھ وہ اپنے گردن کو ہلانا پڑے گا تاکہ مجھے پتا چلے کہ آپ کو بات سمجھ میں آ رہی ہے۔ بتاؤں؟ آپ سب ہاتھ اوپر کر کے کہیں، بتاؤں میں؟ وہ چار نعمتیں کون سی تھی؟ نمبر 1، ابو لہب ابو الحکم تھا۔ ابو لہب ابو الحکم تھا، مکے کا سردار۔ اچھا یہ بتاؤ، سرداری کس کو نہیں چاہیے؟ چاہیے کہ نہیں چاہیے؟ سرداری کے چکر میں تو معاشرہ غرق ہو گیا ہے، ہو گیا کہ نہیں ہو گیا؟ جب سے پنچایتی راج نہیں تھا، اس سے پہلے گاؤں میں جو محبت تھی، پنچایتی راج ہونے کے بعد گاؤں میں نفرتیں ہو گئی کہ نہیں ہو گئی؟
تو ابو لہب ابو الحکم تھا، مکے کا سردار تھا. ہر کسی کو سردار بننا ہے. سردار بننا ہے کہ نہیں بننا؟ نمبر 2، ابو لہب بڑا مالدار تھا، دولت بہت تھی اس کے پاس، بہت دولت تھی. ہر آدمی اس میں دولت بننا چاہتا ہے کہ نہیں بننا چاہتا؟ کون نہیں بننا چاہتا ہے وہ ہاتھ اوپر کرو. ماشاءاللہ سب بننا چاہتے ہیں. تو ابو لہب بڑا مالدار تھا. نمبر 3، ابو لہب بڑا خوبصورت تھا. میں نے کہا نا کہ وہ جب پیدا ہوا تو اتنا گوڑا چٹا تھا کہ اس کے باپ نے اس کا نام لہب رکھ دیا. تو بڑا خوبصورت تھا. ہر آدمی خوبصورت بننا چاہتا ہے کہ نہیں بننا چاہتا؟ نہیں بننا چاہتا، چاہتا ہے نا. لیکن خوبصورتی کی سمجھ ہم نے غلط بنا لی ہے. اب داڑھی پر اس طرح ڈال دیتے ہیں کہ خوبصورت بنیں گے. ڈال دیتے ہیں نا. کیوں ڈال دیتے ہیں؟ کہ خوبصورت چہرہ دکھے. حالانکہ داڑھی میں خوبصورتی ہے نا. بہرحال ابو لہب بہت خوبصورت تھا. نمبر 3. نمبر 4، ابو لہب خاندانی اعتبار سے بہت اونچا تھا. ہمارے گاؤں میں، ہمارے محلوں میں خاندان کی لڑائی چلتی کہ نہیں چلتی؟ چلتی ہے نا. میرا خاندان یہ، تمہارا خاندان یہ، ہمارے پاس یہ، تمہارے پاس یہ چاروں چیزیں جو میرے اور آپ میں موجود ہے، یہ چاروں چیزیں جو ہم اور آپ لینا چاہتے ہیں، وہ چاروں چیزیں جس کی ہم جستجو کرتے ہیں، وہ چاروں نعمتیں دشمن رسول ابو لہب کے اندر موجود ہے. اور وہ چاروں نعمتیں جو ابو لہب میں موجود ہے، حضرت بلال حبشی کے اندر موجود، بولو زور سے، موجود نہیں. نمبر 1، ابو لہب ابو الحکم تھا، مکے کا سردار تھا. حضرت بلال حبشی سردار نہیں تھے، غلام تھے. غلام سردار، بولو غلام سردار نہیں ہوتا. ابو لہب بڑا مالدار تھا. حضرت بلال حبشی مالدار نہیں تھے اس لیے کہ غلام تھے. اس کا جو بھی ہوگا وہ اس کے آقا کا ہوگا، مالدار نہیں تھے. ابو لہب خاندانی اعتبار سے بڑا اونچا تھا. ارے یہ کم تھا کہ میرے اور آپ کے آقا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا تھا. اس سے بڑا کوئی خاندان ہو سکتا ہے؟ ارے ہو سکتا ہے اس سے بڑا کوئی خاندان؟ ابو لہب خاندانی اعتبار سے اونچا تھا. حضرت بلال حبشی خاندانی اعتبار سے بھی اونچے نہیں تھے، حبشہ کے رہنے والے تھے، پتہ بھی نہیں. ابو لہب بڑا حسین تھا، بڑا خوبصورت تھا. حضرت بلال حبشی خوبصورت بھی نہیں تھے، بلکہ ان کا حلیہ جو کتابوں میں لکھا ہے، چھوٹی چھوٹی آنکھیں تھی، بڑے بڑے ہونٹ تھے، چہرہ بھی حسن و جمال کا مرقع نہیں تھا. لیکن جب میرے اور آپ کے آقا آمنہ کے در یتیم، حضرت عائشہ صدیقہ کے خاوند، فاطمہ کے ابا، حضرت ابو بکر و عمر کے داماد، عثمان و علی کے خسر، رحمت للعالمین جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج ہوئی. جنت کا اعزازاً اکراماً معائنہ کرایا گیا. آگے چلنے کی آواز آئی. حضور نے پوچھا جبرائیل یہ کون چل رہا ہے؟ جبرائیل نے عرض کیا میرے آقا آپ کا غلام بلال حبشی چل رہا ہے. میرے آقا فرماتے ہیں بلال رب کعبہ کی قسم ہے میں جنت کی سیر کر رہا تھا، وہاں تیرے جوتوں کی آواز سنائی دے رہی. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر. حضرت مولانا مفتی سنال رضا صاحب قاسمی، مولانا حفظ الرحمان صاحب، مولانا حفظ الرحمان صاحب، حضرت قاضی عمران صاحب، دارالعلوم عزیزیہ بلال. ماشاءاللہ زندہ باد زندہ باد. میرے آقا نے فرمایا بلال میں جنت کی سیر کر رہا تھا، وہاں تیرے جوتوں کی آواز سنائی دے رہی تھی. میرے آقا نے فرمایا بلال جب تم فرش پر قدم رکھتے ہو نا، عرش کے فرشتے تمہارے قدم کے نیچے پر بچھانے پر فخر محسوس کرتے ہیں. سبحان اللہ. یہ جو اتنا بڑا مقام حضرت بلال حبشی کو ملا، یہ کیسے ملا؟ کیا آپ نے سوچا، کیا آپ نے غور کیا، کبھی اپنے آپ کو اس میں ڈال کر کبھی آپ نے اس پر فکر کی کہ یہ مقام کیسے ملا؟ میرے غیور مسلمانوں، حضرت بلال کا خاندان اونچا نہیں تھا، وہ مالدار نہیں تھے، وہ حاکم نہیں تھے، وہ خوبصورت نہیں تھے، لیکن جنت میں معائنہ کروایا جا رہا ہے. یہ مقام اس
अब्दुल्लाह अल-गालिब के नाम से दुनिया जानती है। हजरत हंज़ला को कौन जानता था? मेरे नबी के मदरसे में आए, रजिस्टर में नाम लिखवाया, आज दुनिया उन्हें गसीरुल मलाइका के नाम से जानती है। बेशक सुभान अल्लाह। ये इंतखाब अल्लाह की तरफ से, ये इंतखाब बोलो जोर से, तुम जो यहाँ आए हो क्या खुद आए हो? ये भी अल्लाह का इंतखाब है। बेशक बेशक हमें जो ईमान की दौलत मिली है अल्लाह का इंतखाब, अल्लाह का इंतखाब है। हमें जो कुरान की दौलत मिली है अल्लाह का इंतखाब। अल्लाह का इंतखाब है। ये जो बच्चे हाफिज कुरान हुए ये अल्लाह का इंतखाब है। क्यों? इसलिए कि मेरे रब ने फरमाया इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून। मैं अपने कुरान की हिफाजत कैसे करवाऊंगा? दुनिया मिटाना चाहे मिटा नहीं सकती, खत्म करना चाहे खत्म नहीं कर सकती, बिगाड़ना चाहे बिगाड़ नहीं सकती, तहरीफ करना चाहे तहरीफ नहीं कर सकती, उसके औरात को रद्दो बदल करना चाहे रद्दो बदल नहीं कर सकती। मेरे रब का ये वादा है इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून। अलहम्द से लेकर सूरे नास तक कुरान में जितने रुकू आए, जितनी आयतें आई, जितने सफ़हात आए, जितने अल्फाज आए, जितने हुरूफ आए, उन तमाम हुरूफ की जिम्मेदारी मेरे रब ने खुद ली है। वो कैसे हिफाजत करेंगे? वो 8 साल के बच्चे के सीनों में उतार देंगे, 10 साल के बच्चों के सीने में उतार देंगे, वो 12 साल के बच्चे को सीने में उतार देंगे। ये जो सैकड़ों और हजारों बच्चे मदारिस की जीनत बने हुए हैं उनके सीनों में दाखिल करके अल्लाह अपने कुरान की हिफाजत करेगा। बेशक बेशक और जहां कुरान की हिफाजत अल्लाह ने की, गोया अल्लाह ताला ने उसके पूरे खानदान की हिफाजत कर ली, पूरे खानदान की। इसलिए दोस्तों मैं तो मुख्तर हजरत तशरीफ ला चुके हैं, हजरत का असल बयान होना है, मैं मुख्तसर आपके सामने आ गया हूं। इसलिए आप हजरात ये कौन है? इस बात की फिक्र करें, कोशिश करें कि कुरान करीम का हाफिज अपने बच्चों को बनाइए। कुरान करीम का इधर देखें कुरान। मैं अभी देख रहा हूं लॉकडाउन के बाद मदारिस का सर्वे किया गया, मदारिस को देखा गया, मदारिस को टटोला गया। लॉकडाउन के बाद सर्वे में यह बात आई कि मदारिस के अंदर से मुस्लिम कौम की दिलचस्पी कम हो गई। अब बताओ ना, जब तुम्हारा नाता मदरसे से टूट जाएगा, जब तुम्हारा ताल्लुक उलमा से टूट जाएगा, जब तुम्हारा ताल्लुक इन अकाबिरीन से टूट जाएगा, बताओ ना तुम्हें गुमराह करने से कौन रोक सकता है? तुम्हारी हिफाजत भी कैसे होगी? तुम्हारे बच्चों की हिफाजत भी कैसे होगी? मदारिस से राब्ता मजबूत रखना है भाइयों, मदारिस से राब्ता मजबूत रखना है। ये जो हाफिज कुरान बच्चे अभी हुए हैं और उनकी दस्तार बंदी होनी है, ये आप लोगों के अंदर एक जज्बा बेदार करने के लिए प्रोग्राम रखा गया है, ताकि जज्बा आपका बेदार हो, आप भी अपने दिल के अंदर ये चीज लाएं कि हम भी इंशाअल्लाह अपने बच्चों को हाफिज कुरान बनाएंगे। बनाएंगे ना भाई? इंशाअल्लाह बनाएंगे ना? सब लोग इरादा कीजिए कि पहले हाफिज कुरान बनाएंगे इंशाअल्लाह, और मौका मिले तो आलिम भी बनाएंगे इंशाअल्लाह, मौका ना मिले तो कम से कम हाफिज कुरान बनाइए। चूंकि अल्लाह ने कुरान करीम को वो मकाम, पता है आसमानी किताबें 4 नाजिल हुई, बड़ी बड़ी 4, तौरात, ज़बूर, इंजील, कुरान करीम, 4 बड़ी बड़ी किताबें। सहाइफ तकरीबन 127 नाजिल किए गए, बड़ी बड़ी 4 किताबें नाजिल हुई। लेकिन तुम्हें पता है कि उन किताबों को अल्लाह ने जो नाजिल किया वो कैसे नाजिल किया और कुरान करीम को कैसे उतारा? तुम्हें पता है इस चीज का कि वो किताबें कैसे नाजिल हुई और कुरान कैसे नाजिल हुई? जब तौरात उतारने की बारी आई, अल्लाह ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कोहे तूर पर चले जाइए, वहां आपको किताब दे दी जाएगी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम गए और वहां अल्लाह ने तौरात उन्हें अता की। ज़बूर जब उतरने की बारी आई, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम से कहा ए दाऊद, आप अपने हुजरे के दरवाजे को बंद कर लीजिए, मैं ज़बूर उतारने वाला हूँ। हुजरे के दरवाजे को बंद किया, अल्लाह ने
ज़बूर उतारी, इंजील उतरने की बारी आई, हजरत ईसा से कहा आप अपने कमरे के दरवाजे को बंद कीजिए, इंजील उतारने वाला हूँ। दरवाजा बंद हुआ, इंजील उतारी गई, यानी तौरात जब उतरी, मूसा अलैहिस्सलाम लेने गए, ज़बूर उतरी, दाऊद अलैहिस्सलाम लेने गए, इंजील उतरी, ईसा अलैहिस्सलाम लेने गए। लेकिन कुर्बान जाऊं कुरान करीम के ऊपर कि जब कुरान करीम को उतारने की बारी आई, मेरे और आपके आका कुरान को लेने नहीं गए, बल्कि मेरे और आपके आका मक्का में आए, अल्लाह ने कुरान को मक्के में नाजिल कर दिया। मेरे आका ताइफ गए, कुरान को ताइफ में नाजिल किया। मेरे आका मदीना गए, मदीने में कुरान को नाजिल किया। मेरे आका बदर गए, बदर में कुरान को नाजिल किया। मेरे आका ओहद गए, ओहद में कुरान को नाजिल किया। मेरे आका खंदक गए, खंदक में कुरान को नाजिल किया। यहाँ तक के मेरे और आपके आका अम्मा आयशा के बिस्तर में गए, रब्बे काबा की कसम, मेरे रब ने कुरान को अम्मा आयशा के बिस्तर पर नाज़िल फरमाया। सुभान अल्लाह। ये कुरान का एजाज है, ये कुरान का एजाज है। क्या इस एजाज को हम पकड़ेंगे तो क्या अल्लाह मेरा और आपका एजाज नहीं करेगा? करेगा कि नहीं करेगा भाई? हमने कुरान को अपने दामन से हटा दिया, अपनी जिंदगी से हटा दिया, कारोबार से हटा दिया, बोलचाल से हटा दिया, रिश्तेदारियों से हटा दिया, ताल्लुकात से हटा दिया, अड़ोस पड़ोस से हटा दिया, अपने दिलो दिमाग से हटा दिया। नतीजा क्या हुआ? मुसलमान के सर पर टोपी भी है, जिस्म के ऊपर कुर्ता भी है, पायजामा भी है, मस्जिद में भी पहुंच जाता है, सब कुछ होता है, लेकिन वो मुसलमान ऐसा है कि रेत का वजन भी मुसलमानों के वजन से ज्यादा हो चुका है। मेरे मुसलमान गयूर मुसलमानों, आज भी वक्त है, कुरान को अपने दामन में पकड़ो, कुरान को अपनी जिंदगी में लाओ, अपनी शादी ब्याह में लाओ, अपने अड़ोस पड़ोस में लाओ, अपने जिंदगी के हर हर पल में लाओ। कुरान होगा, अल्लाह कुरान की बरकत से मुझे और आपको इज्जत अता फरमाए। ये कुरान का एजाज है। और कल क़यामत का दिन होगा, परचम शवाद मेरे आका के हाथ में होगा, अदालत अल्लाह की कायम होगी, हजारों नहीं, लाखों नहीं, करोड़ों नहीं, अरबों नहीं, खरबों का मजमा होगा। मेरा रब अदालत पर कायम होगा। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के दरबार में हाजिर होंगे और हाजिर होने के बाद फरमाएंगे, या रब इन्न कौमी इत्तखज़ू हाज़ल कुरान महजूरा। ए मेरे रब, ये मेरी उम्मत है, मेरी उम्मत है। दुनिया में तो ये बड़े नारे लगाते थे, या रसूल अल्लाह के, या नबी अल्लाह के, नारे लगाते थकते नहीं थे, दावा करते थकते नहीं थे, ये कहते थे। लेकिन अल्लाह, सिर्फ इनका जो दावा और नारा था वो ज़बानी था, इनकी जिंदगी से कुरान निकल चुका था, इनके अमल से कुरान निकल चुका था, इनके अखलाक से कुरान निकल चुका था, इनके मुआशरे से कुरान निकल चुका था, इनके चाल चलन से कुरान निकल चुका था, इनकी हर चीज से कुरान निकल चुका था। फरमाएंगे, या रब इन्नकुम इत्तखज़ू हाज़ल कुरान महजूरा। ए मेरे रब, ये मेरी उम्मत है, इन्होंने कुरान को छोड़ दिया। नतीजा क्या हुआ? दुनिया में ज़लील व ख़ार होते चले गए। बेशक बेशक। इसलिए आज इस प्रोग्राम से इस चीज का अहद करो हमारे साथ कि इंशाअल्लाह हम सब ने कुरान को मजबूती से थामना है कि नहीं थामना है? इंशाअल्लाह थामना है ना भाई? इंशाअल्लाह थामना है ना? इंशाअल्लाह। कौन कौन थामने का इरादा करते हैं? हाथ ऊपर कीजिए। बहुत आधे ने भी हाथ ऊपर नहीं किया, लगता है दूसरे को थामना नहीं है क्या? सारे लोग हाथ ऊपर करें। इंशाअल्लाह हमारा जो ये हाथ उठाना है ना, ये अल्लाह इंशाअल्लाह इस प्रोग्राम की बरकत से कबूल करेगा और इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हमारे दिलो दिमाग के अंदर कुरान को बसाएगा इंशाअल्लाह। अकाबिरीन मौजूद हैं, उलमा मौजूद हैं, उनकी गुफ्तगू होनी है। मैं तो बीच में बस ऐसे ही आप हजरात के सामने हाजिर हो गया। मौलाना से मैंने कहा कि कुछ देर के लिए मैं आ जाऊंगा, बस आप